अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं फ़ख्र न्यूज़ HD। नाजरीन, इंटरव्यू पेश कर रहे हैं अमरी सिंध अब्बास शिराजी। जनाब शहीद इब्राहिम रईसी का एक नायाब इंटरव्यू। न मेरे पास कोई महल नुमा घर है, न मुल्क से बाहर अकाउंट्स हैं, मैं पैसे हैं, सिर्फ 5.5 मरले का एक घर है और बैंक अकाउंट जिसमें मेरी तनख्वाह आती है। यही सादगी थी जिसकी बुनियाद पर एक मुल्क का सदर अवाम के मुश्किलात से आगाह होता है, खिदमत के जज्बे से सरशार होता है और अवाम का महबूब होता है। मज़ीद अपडेट के लिए जुड़े रहिए फ़ख्र न्यूज़ HD के साथ। لیستی هم از اموالتون خودتون منتشر کردید؟ من اولی که اومدم قوه قضاییه لیست اموالم رو خدمت رهبری تقدیم کردم. میتونید بگید چیه لیست؟ عرض کردم که من منزلی که دارم گفتم اون دفعه سوال کردم تو خبر که چند متر، گفتم 140 متر. همین نه ویلا داریم، اون دفعه شما سوال کردید تو ویلا داری؟ من گفتم باشه بعداً سوال کن، الان وقتشه. من ویلا ندارم، خارج از کشور حساب ندارم، سهام تو این طرف و طرف ندارم. همین حساب حقوقی اون هست که حقوق داریم میگیریم و